जी वेलकम बैक। सत सवेरा में एक मरतबा फिर से आपको कहेंगे खुशामदीद। इस टॉपिक पर हम गुफ्तगू कर रहे हैं तालीम के साथ साथ तरबियत भी करना असातिज़ा की ज़िम्मेदारी है और असातिज़ा कराम ये किरदार किस तरह से निभाते हैं, इस रिस्पॉन्सिबिलिटी को किस तरह से पूरा करते हैं, या फिर यहाँ पे भी अगर इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश है, अगर तरीक़ेकार को बदलने की गुंजाइश है तो वो क्या तरीक़ेकार होगा। इसके हवाले से सलूशंस और सजेशंस पे बात करेंगे अपने तीनों मेहमानों से और उनसे जानेंगे कि वो क्या सजेस्ट करेंगे ताकि हम जो है वो तालीमी मयार को भी बेहतर बना सकें, टीचिंग मेथडोलॉजी को भी बेहतर बना सकें और अल्टीमेटली अपने बच्चों की ग्रूमिंग को बेहतर बना सकें, अपने स्टूडेंट्स को प्रॉपर गाइडलाइन फराहम कर सकें। ब्रेक पे जाने से कबल डॉक्टर फरहत से बात हुई थी, मैं उन्हीं से गुजारिश करूँगी कि वो अपनी बात को मुकम्मल करें। जी डॉक्टर फरहत। जी बहुत शुक्रिया। अच्छा, ब्रेक पे जाने से पहले मैं बात कर रही थी इक्वालिटी की और इक्विटी की। तो अगर इक्विटी पे बात की जाए तो जहाँ मैंने आपको कहा कि क्लास में अगर 40 स्टूडेंट्स बैठे हैं तो उनमें ये आइडेंटिफाई करना बहुत ज़रूरी होगा कि कौन से ऐसे तलबा हैं जिनको ज़्यादा तवज्जो की ज़रूरत है। अच्छा, अपनी क्लास की अगर मैं एग्ज़ाम्पल दूँ तो मैं एक प्रैक्टिस ज़रूर करती हूँ जैसे ही सेमेस्टर जो है वो स्टार्ट होता है। एक तो ये कि मैं उनसे एक लेटर ऑफ़ इंटरेस्ट लिखवाती हूँ, वो अपने बारे में लिखें कि उन्होंने अपने लिए इस प्रोग्राम का जिसमें उन्होंने दाखिला लिया है उसका इंतखाब क्यों किया। दूसरा ये कि मैं हर बच्चे को डाइस के ऊपर बुलाती हूँ और मैं उनसे कहती हूँ कि वो अपने आप को इंट्रोड्यूस करें और बताएं कि उनके फ्यूचर प्लान्स क्या हैं। तो इस प्रैक्टिस से दो चीज़ें सामने आती हैं। जब वो लिख के लेके आते हैं तो उससे मुझे मालूम हो जाता है कि उनकी रिटन स्किल कैसी है और कौन से ऐसे बच्चे हैं कि जिनकी रिटन स्किल जो है उसको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। सेकेंडली, जब वो डाइस पे आके बताते हैं, अपने आप को इंट्रोड्यूस करते हैं तो उससे उनकी कम्युनिकेशन स्किल के बारे में भी आगाही मिल जाती है आपको और आपके लिए आसान हो जाता है कि आप उन बच्चों को जो है वो आइडेंटिफाई कर लें कि जिनकी कम्युनिकेशन स्किल जो है उनको बेहतर बनाया जा सकता है। तो ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट प्रैक्टिस है जो कि मैं रिकमेंड भी करती हूँ टीचर्स को कि उनको अपनी क्लासेस के अंदर इसको करना चाहिए। तो अनफॉर्चुनेटली हमारे मुल्क में हमें मालूम है कि यहाँ पे एक यकसां तालीमी निज़ाम नहीं है, तबकाती निज़ाम है, या मुख्तलिफ़ निसाब पढ़ाए जाते हैं। यूनिवर्सिटी के अंदर हमें मालूम है कि पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाकों से बच्चे आते हैं। अब जो बच्चे अर्बन एरियाज़ के हैं या जो ए लेवल्स ओ लेवल्स करके आए हुए हैं, जो इंग्लिश मीडियम से आए हैं, उनका जो एक मयार होता है वो डिफरेंट होता है। उनकी ग्रूमिंग जो है उनकी पर्सनैलिटी के अंदर झलक रही होती है, वो एक मुख्तलिफ होती है। और बात कर लेते हैं उन बच्चों की जो कि जो हैं वो दूर दराज इलाकों से आए हुए होते हैं। सो डेफ़िनेटली उनको जब वो मौक़े नहीं मिलते, वो अपॉर्चुनिटीज़ उनके पास नहीं होती कि वो अपने आप को ग्रूम कर सकें। अगर मैं सिर्फ एक स्किल की बात कर लूँ तो वो कंप्यूटर स्किल है। तो बहुत से बच्चे मैंने ऐसे देखे हैं जो मरकज़ में आके पढ़ रहे हैं, पाकिस्तान की टॉप यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं, लेकिन चूँकि FSC उन्होंने ऐसे इलाकों से की, ऐसी कॉलेजेस से की जहाँ उनके अंदर ये स्किल नहीं है, तो वो यहाँ आके उनको एक नया स्किल जो है वो सीखना है, क्योंकि यूनिवर्सिटी एजुकेशन के अंदर उनके पास स्किल का होना जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये जो निज़ाम है जहाँ पे कुछ स्टूडेंट जो हैं वो उर्दू मीडियम के हैं, कुछ इंग्लिश मीडियम के हैं, कुछ कैम्ब्रिज जो है उसकी तालीम हासिल सिस्टम को फॉलो करके यहाँ तक पहुँचे हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा मुझे खुशी तब होती है कि वो एक ही क्लास में बैठे होते हैं, चाहे वो कैम्ब्रिज निज़ाम से पढ़ के आए हों या वो जो है सरकारी सरकारी जो है वो कॉलेज है उससे पढ़ के आए हों, लेकिन इस लेवल पे आके वो सारे जो है वो एक ही क्लास के अंदर बैठे होते हैं। लेकिन उसमें भी जो एक फ़र्क है वो वाज़े होता है। अब ये उस्ताद की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उसने निशानदही करनी है कि कौन सा जो स्टूडेंट है उसको कितनी तवज्जो रिक्वायर्ड है, और उसके लिए लेकिन डॉक्टर फरहत हम ये देखते हैं कि अगर एक उस्ताद अपनी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी कर रहा है, किसी ख़ास ग्रुप को, किसी ख़ास बच्चे को तवज्जो की ज़्यादा ज़रूरत है और वो उसको वो तवज्जो प्रोवाइड कर रहे हैं, तो वहाँ पे भी कॉन्फ्लिक्ट आते हैं। दूसरे स्टूडेंट्स के जहनों में, उनके दिलों में ये चीज़ आ जाती है कि शायद उसको फेवर किया जा रहा है, यहाँ पे फेवरेटिज्म है, हमें जो है वो डिस्क्रिमिनेशन का सामना है, बहुत सारे ऐसे कॉन्फ्लिक्ट्स हैं। वहाँ एक उस्ताद का न्यूट्रल बेसिस पे जो है सबको समझाना कि अगर इसको ज़्यादा तवज्जो दी जा रही है, इसको ज़्यादा जो है वो समझाया जा रहा है, तो उसके पीछे कुछ और रीज़न्स हैं, ये भी तो ज़रूरी है कि एक उस्ताद जस्टिफाई कर सके।
جی بالکل، اس طرح کی جو ہے اکثر ہمیں یونیورسٹیز میں کلاسز میں جو ہیں باتیں سننے کو ملتی ہیں کہ فلاں ٹیچر جو ہے وہ جو ہے کسی بچے کو زیادہ فیور کر رہا ہے یا فیورٹزم کا زیادہ حامی ہے. تو دیکھیں جہاں انسان ہوگا یا ہمارے اندر اس طرح کے جو ہیں خیالات جو ہیں وہ ہوتے ہیں. تو اس کی آپ نے بالکل صحیح کہا کہ استاد ہونے کے ناطے سے اس کا حل جو ہے وہ ہمارے اوپر ہے. وہ اس طرح سے کہ ہمیں ایک آبجیکٹیوٹی جو ہے یا نیوٹرلٹی جیسے آپ نے کہا ہے کہ اس کو برقرار رکھنا ہے. جہاں ہم ایک کلاس میں بیٹھ کے ان کو پڑھاتے ہیں سم ٹائم ہم یہ کرتے ہیں کہ چونکہ ان دوسرے اسٹوڈنٹس جو ہیں ان کے ذہنوں میں اس طرح کے خیالات اجاگر نہ ہوں تو جو ویک اسٹوڈنٹ ہے نہ صرف ہماری رسپانسبلٹی ہے کہ ہم اس کو زیادہ توجہ دیتے ہیں بلکہ ہم ان کو اس اسٹوڈنٹس کے ساتھ اٹیچ کر دیتے ہیں تاکہ ان کی آپس میں ایک جو ہے وہ بانڈنگ ڈیولپ ہو. تو ایٹ لیسٹ یا تو جیسے میں ایک اسٹوڈنٹ جو ہے اس کی کمیونیکیشن اسکل اچھی نہیں ہے تو اس کو ایک ایسے اسٹوڈنٹ کے ساتھ انگیج کروں گی کہ آپ ایٹ لیسٹ جب تک آپ کا جو ہے فری ٹائم ہوتا ہے کلاس کے بعد یا کلاس شروع ہونے سے پہلے تو آپ آپس میں کمیونیکیشن کریں. جب آپ انگلش میں کمیونیکیشن کریں گے کیونکہ موسٹلی یونیورسٹیز جو ہیں ہمیں پتہ ہے وہاں میڈیم آف انسٹرکشن جو ہے وہ انگلش ہے. تو اس کو جب اس بچے کے ساتھ اٹیچ کر دیا جائے گا تو وہ آپس میں جب کمیونیکیٹ کریں گے تو اس سے ڈیفینیٹلی جو کمزور اسٹوڈنٹ ہوگا اس کی وہ کمیونیکیشن کمیونیکیشن اسکل جو ہے اس سے امپروو ہوگی. تو اس میں ہمارا اور اس کے لیے ہم لوگوں نے کچھ جو آورز ہیں وہ بھی مختص کیے ہوئے ہوتے ہیں. یعنی یونیورسٹی کے اندر آپ کے اسٹوڈنٹس کے ساتھ جو انٹریکشن ہے یا اسٹوڈنٹ کے جو مسئلے مسائل ہوتے ہیں ان کو آپ نے ایڈریس کرنا ہوتا ہے. تو اگر کچھ اسٹوڈنٹ ایسے ہوتے ہیں جو بہت شائع ہوتے ہیں جو اکثر اوقات جو ہے سوال پوچھنا جو ہے اس سے بھی کتراتے ہیں اور سم ٹائم کلاس کے اندر ایسا ہوتا ہے کیونکہ وہ ایسی جو ہیں عمر کے حصے میں ہوتے ہیں کہ ایک بچہ اگر سوال پوچھتا ہے یا اس میں اگر وہ اس طرح سے سوال کو پوچھنے کی جو ہے وہ اس طرح سے وہ نہیں کر سکتا کمیونیکیٹ نہیں کر سکتا ٹھیک طریقے سے تو باقی اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ اس کا ایک مذاق اڑاتے ہیں یا کلاس میں ایک ہنسی. تو میں ہمیشہ ایسے بچے کو اپنی کلاس میں اپریشیٹ کرتی ہوں. اور ایک اور چیز کہ جب میں ایک فلو میں لیکچر دے رہی ہوتی ہوں تو میں اکثر اوقات کوسچن پرک کر دیتی ہوں اور یوزلی میں ایسے بچے سے سوال پوچھتی ہوں جو کہ یہ سمجھتا ہے کہ اس کے اندر کانفیڈنس نہیں ہے تاکہ اس کا کانفیڈنس کو بوسٹ کیا جائے اس کو جو ہے انسٹیگیٹ کیا جائے کہ وہ سوال پوچھے اور وہ کلاس میں پارٹیسپیٹ کرے. کیونکہ ہمارا جتنا بھی گریڈنگ سسٹم ہے اس کے اندر کلاس پارٹیسپیشن کے لیے بھی جو ہے وہ 10% یا 5% جو ہے وہ رکھ دیا گیا. جہاں تک آپ نے کہا کہ ان کی تعلیم و تربیت تو گرومنگ کے اوپر بھی ہم بہت زیادہ زور دیتے ہیں. بالکل اور دینا بھی ضروری ہے. اسی کو ہم کنٹینیو کریں گے. ہمارے ساتھ کالر ہیں اظہر علی, جانتے ہیں کیا شیئر کرنا چاہیں گے. جی السلام علیکم اظہر. جی اظہر فرمائیے گا کیا کہنا چاہیں گے. جی وہ میں یہ جو ڈسکس ہو رہی ہے اس کے بارے میں بات کرنا. جی کیجیے ضرور. اظہر اپنے ٹیلی ویژن کا والیوم کائنڈلی میوٹ کر دیں. جی میں نے والیوم ڈم کر دیا. جی فرمائیے گا آپ. جی میں بات کرنا چاہتا ہوں کہ یہاں ٹیچرز اور اسٹوڈنٹ کے حوالے سے بات ہو رہی ہے. جی تو میں بذات خود ٹیچر ہوں, گورنمنٹ ہائی اسکول نارنگ منڈی میں پڑھا رہا ہوں. ماشاءاللہ. ہمارے ہاں یہ جو مسائل ہیں ہمارے ٹیچنگ میتھڈالوجی کے حوالے سے بات ہو رہی ہے, ٹریننگ کے حوالے سے بات ہو رہی ہے, اسٹوڈنٹس کے حوالے سے بات ہو رہی ہے. تو ہم لوگ جو ہیں جو ٹیچنگ میں آتے ہیں خاص طور پر اسکول سطح پر, اسکول لیول پر ہمارے تمام اساتذہ جو ہیں وہ ایم ایس سی, ایم ایڈ, بی ایڈ, ایم فل کی ایجوکیشن رکھتے ہیں. اور ساری ٹریننگ ہم ایجوکیشنل جو پروفیشنل ایجوکیشن ہے اس سے لے کر آتے ہیں. بی ایڈ اور ایم ایڈ میں یونیورسٹی کی سطح پر ہم پڑھ کر آئے ہیں یہ ساری چیزیں. لیکن ہمارے ہاں یہ بدقسمتی ہے کہ ہمارے اسکول سائڈ پر بلکہ پورے پاکستان میں باتیں ہم سب لوگ کرتے ہیں, ہم ٹیچر بھی کرتے ہیں کہ یہ ایس او پیز ہونے چاہیے ٹیچنگ میتھڈالوجی میں, ٹیچرز کی مینٹلٹی اپروچ کو چیک کرنے کے لیے. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے جتنے بھی رورل ایریا کے اسکول ہیں, ریموٹ ایریا کے جتنے بھی اسکول ہیں, اگر ادھر آ کر دیکھا جائے کہ ٹیچر کے مسائل کیا ہیں, وہ کیسے کلاس کو پڑھا رہا ہے. میں اپنی بات کرتا ہوں کہ ہمارے ہاں گورنمنٹ ہائی اسکول نارنگ منڈی میں ایک ٹیچر جو پڑھا رہا ہے کلاس کو 80 سے لے کر 100 تک اسٹرینتھ ہے بچوں کی کلاس میں. وہ بندہ
टीचर जो है वो कैसे SOPs पूरे करेगा टीचिंग मेथोडोलॉजी के, उनकी होमवर्क कैसे चेक करेगा, उनकी रिकैपिचुलेशन कैसे करेगा कि इसने ये काम तैयार किया या नहीं किया, और वो 40 मिनट में पीरियड में पढ़ाएगा क्या। सही। और ये सारी चीजें। दूसरी बात ये है कि एक टीचर जो है वो बच्चे की सरजनश जो है वर्बली भी नहीं कर सकता, अगर वो करेगा तो कल सुबह के टाइम पर उसके साथ एप्लीकेशन हो जाएगी वज़ीर आला की पोर्टल पर कि ये टीचर ने मेरे बच्चे को डांट डबर की है कि तुम होमवर्क क्यों नहीं करके आए, और ये चीजें। दूसरा ये है कि जो बच्चे टीचर के पास 4 घंटे स्कूल में या 5 घंटे रहते हैं, बाकी सारा टाइम वो अपने घर में गुजार रहे हैं, उनके वालिदैन जो है वो अनपढ़ हैं, देहात में जितने भी बच्चे हैं वो जाकर घास काटते हैं, आजकल ये काश्तकारी का चावलों की काश्तकारी का वो लाभें लगाते हैं, वो बच्चे बिल्कुल पूरे होकर स्कूल में आते हैं और जो होमवर्क दिया जाता है वो भी नहीं करते। अब टीचर जो है उसके पास तो और कोई चीज नहीं है, उनकी मेंटेलिटी अप्रोच जो है वो भी इतनी है। अगर हम बात करें एलीट क्लासेस की, एचएसएम कॉलेज की, सेंट्रल मॉडल की, या आर्मी के गर्जन कॉलेजेस की या स्कूल की बात करें, तो उनका तो मेरे अपने दोस्त जो है वो इन कॉलेजों में, कॉलेजेस में, जीसी में मेरे अपने क्लास फेलो जो है लेक्चर पढ़ा रहे हैं। मेरा अपना भाई जो है वो एसोसिएट प्रोफेसर है, वो अच्छे अच्छे कॉलेज में पढ़ा रहे हैं या अच्छे स्कूल में पढ़ा रहे हैं। उनको हम कंपेयर करें रूरल एरिया के स्कूल में, जहाँ पर वो सारे ऐसे ना डेस्क हैं, ना उधर पानी है, ना लाइट का बिल्कुल वहाँ इंतजाम पे है। चैलेंजेस भी ज़्यादा हैं और टीचर्स और स्टूडेंट्स की मुश्किलात भी ज़्यादा हैं। बहुत शुक्रिया अजहर अली साहब, आपने जो है वो बहुत अच्छा पॉइंट रेस किया और उसके हवाले से बात भी की। हम आपके एफर्ट्स को अप्रिशिएट करते हैं कि माशाल्लाह आप भी बहुत एफर्ट कर रहे हैं। सलमान, जैसे कि अभी अजहर साहब बात कर रहे थे, डेफिनेटली बहुत सारे चैलेंजेस हैं और बहुत सारे ऐसे चैलेंजेस हैं जिनको कोप अप करना या उनके हवाले से सॉल्यूशंस प्रोवाइड करना सिर्फ बातों की हद तक तो हो सकता है, लेकिन जब इन एक्शन करते हैं तो बहुत मुश्किलात दरपेश आती हैं, बहुत हर्डल्स हैं बीच के अंदर। लेकिन अगर हम यूनिवर्सिटीज़ की बात करें, हम कॉलेजेस की बात करें, अगर शहरों की ही बात करें जो डिस्कशन चल रही थी, तो मुझे एक चीज़ बहुत ज़्यादा जो है वो अफसोस के साथ कहनी पड़ती है या इसको हाईलाइट करना पड़ता है कि बाज़ औक़ात वो जो आपने न्यूट्रल रहने की बात की थी, जिसको फ़रद से भी हमने डिस्कस किया कि बाज़ औक़ात टीचर सिर्फ अपनी पॉलिटिकल एफिलिएशन की बेस पर ही बच्चों के साथ कुछ ऐसी हरकत कर जाते हैं जिससे उनकी तालीमी कैरियर तो दांव पे लग गया, तालीमी तौर पर तो उनको नुकसान हो रहा है, लेकिन उनकी जहन साजी भी नहीं हो पा रही है। और अगर उनके जहन में कोई ऐसी नेगेटिव बात बैठ गई है टीचर की जानिब से, तो आगे वो बच्चा इस माशरे का फाल किरदार नहीं बन सकता। मैं चाह रही हूँ थोड़ा सा इस पॉइंट को रेस करें, फिर हम अजहर साहब की बात को भी कंटिन्यू करेंगे। देखें, अजहर साहब ने बड़ी तल्ख हक़ाइक़ से पर्दा उठाया है, बिल्कुल, लेकिन मैं समझता हूँ 4 चीज़ें बहुत अहम हैं तालीम और तरबियत दोनों के लिए, ख़ास तौर पे तरबियत के लिए। सबसे पहली चीज़ है कि रहमदिली, रहम का जो एक उनसर है टीचिंग में हर लेवल के ऊपर। बिल्कुल मैं इनसे एग्री नहीं करता कि सख्ती या डांट डपट। सबसे पहला उसूल यही है कि अगर आप उस्ताद हैं और अगर आप तालीम और तरबियत का एक सिलसिला जारी करना चाहते हैं तो रहमदिली का एलिमेंट होना चाहिए। दूसरा सबसे अहम जो नुक्ता है वो न्यूट्रलिटी है कि आपके मजहबी अकायद, फ़क़ी अकायद, आपके सियासी नज़रियात, आपकी ज़ाती सोच जो है वो किसी भी तरीके से असरअंदाज ना हो क्लासरूम एनवायरनमेंट के ऊपर। बिल्कुल, किसी भी स्टूडेंट को, किसी भी तालिब इल्म को जेंडर की बुनियाद के ऊपर, तमाम बुनियादों के ऊपर ये महसूस नहीं होना चाहिए कि उस्ताद का कहीं टिल्ट है। तो वो जो प्रोसेस है कम्युनिकेशन का वो डिसरप्ट हो जाता है, टूट जाता है, और बल्कि टूटने के साथ साथ वो गलत सिमत में चला जाता है। डेफिनेटली यही वजह है कि हमारे जो तलबा हैं ख़ास तौर पे यूनिवर्सिटी लेवल के ऊपर, उनमें एक रुझान जन्म ले रहा है, बल्कि ले चुका है कि वो उस्ताद को एक कंपटीटर के रूप में देखना शुरू हो गए हैं और कहीं हद तक शायद दुश्मन के रूप में भी कि ये एक दुश्मन कैरेक्टर है। वो जो हमदर्दी वाला एक एलिमेंट है या उस्ताद और शागिर्द का जो एक रिश्ता है, जो खूबसूरत रिश्ता है, वो चकाचौंध जो ख़त्म हो रही है वक्त के साथ साथ। उसकी बुनियादी वजह यह है कि असातिज़ा कराम शायद इस बात का ख्याल नहीं रख पाते और वो अपनी प्रेफरेंसेस जो हैं उनको, उनके गुलाम होते हैं, उनसे बाहर नहीं निकल पाते। हालांकि डाइस के पीछे आपके ऊपर बड़ी जिम्मेदारी है। बिल्कुल। तीसरा जो सबसे अहम जो पहलू है तालीम और तरबियत के इस प्रोसेस का, वो ये है कि आप जब भी कम्युनिकेट करें तो आप, जैसे मैम ने कहा कि सबको जज करके करें कि किन बच्चों की क्या रिक्वायरमेंट्स है, और उसमें ये भी मलहूज़े खातिर रखें कि बाकी बच्चों को ये महसूस ना हो कि उनको तवज्जो नहीं दी जा रही बिल्कुल, या उनको ओवरलुक किया जा रहा है। चौथा सबसे अहम एलिमेंट ये है
جو کہ اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ ایک ناسور بن چکا ہے، اور ہمیں ایگری کرنا چاہیے اساتذہ کرام کے طور کے اوپر کہ اساتذہ کرام کی مختلف لیولز کے اوپر، اسکول، کالج، یونیورسٹی کے لیول پہ آپس کی جو پروفیشنل سیاست ہے اس کی بھینٹ نہ چڑھے یہ پروسیس. بالکل، یہ 4 بہت اہم نقطے ہیں. اگر ان نقطوں پہ عمل کر لیا جائے، باقی اونچ نیچ سب ریئلائز کرتے ہیں، جو انسانی کمزوریاں ہیں وہ سب ریئلائز کرتے ہیں. استاد بھی ایک انسان ہے، اس کے بھی جذبات ہیں، اور اگر سٹریس لیول کے طور پہ دیکھا جائے تو سٹریس لیول سب سے زیادہ اگر کسی پروفیشن میں ہے تو شاید اسی پروفیشن میں ہے، کیونکہ جس کلاس میں اگر آپ ڈیلیور نہیں کر پاتے، اس کلاس سے جب آپ باہر نکلتے ہیں تو جو ذہنی کیفیت ہوتی ہے وہ استاد کو پتہ ہے. کوئی اس کو ریویل کرے یا نہ کرے وہ ایک الگ معاملہ ہے، لیکن جب آپ ڈیلیور کر کے باہر نکلتے تو بڑا ایک کنٹینٹمنٹ، سیٹسفیکشن، خوشی کا ایک آپ کو فیلنگ آتی ہے. پر اساتذہ کی جو باہمی پروفیشنل جیلیسی اور سیاست ہے، اس کی بھینٹ ہمارے ادارے چھڑ رہے ہیں. یہ سارا معاملہ جو ہے وہ اس کا مسئلہ بن رہا ہے، اور طلباء جو ہیں وہ خائف ہو رہے ہیں، بیزار ہو رہے ہیں. بالکل ہو رہے ہیں تعلیمی نظام سے. اس میں شدت ہم دیکھتے ہیں کہ اس حد تک آ گئی ہے کہ سوشل میڈیا بھی اس میں انوالومنٹ کا شکار ہے، کہ ہم نے تو سوشل میڈیا پہ دیکھا تھا کہ آپ کے خیالات یہ ہیں، آپ کا نقطہ نظر یہ، ہم اس سے اختلاف رکھتے ہیں، اب اس کی بیسس پہ آپ کو تعلیمی طور پر نقصان پہنچ. بالکل اتنا نقصان پہنچ رہا ہے کہ وہ جو تربیت کا عنصر ہے وہ نفی کی طرف چلا جاتا ہے. آپ تربیت کر ہی نہیں پاتے. تو ہر لیول کے اوپر، حکومتی سطح کے اوپر، معاشرتی سطح کے اوپر، جیسے کالر نے بھی کہا کہ گھر میں بہت وقت گزارتے ہیں، وہ سارے لیولز اپنی جگہ پہ، لیکن اگر یونیورسٹی میں اگر ایسا ماحول ہوگا کہ اساتذہ کے گروپس ہوں گے، ان کے اپنے نظریات کی بنیاد پہ گروپس ہوں گے، اور وہ پھر دیکھیں گے، کیٹیگرائزیشن کریں گے کہ یہ جو طالب علم ہے اس کا فلاں استاد کے ساتھ تعلق زیادہ ہے تو اس کو وکٹمائز کیا جائے. حالانکہ ہوتا ہے کچھ طلباء کا مزاجی جو مزاج ہے وہ شاید کچھ اساتذہ کے ساتھ زیادہ میچ کرے، کچھ طلباء کے کسی اور کے ساتھ، تو اس کی بنیاد پر ڈسکریمنیٹ کرنا، جنڈر کی بنیاد پر ڈسکریمنیٹ کرنا، یہ بڑا کامن ہے. یہ ایسے مسائل ہیں جو کہ اس پروسیس کو ہیلپ آؤٹ نہیں کرتے، جس میں ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ان کو گروم کرنا ہے. اس کا حل کیا ہے؟ آپ اپنے میسج میں کنکلوڈ کریں گے اس کو. ڈیفینیٹلی اس کا حل یہی ہے کہ اس بات کا ادراک کیا جائے، ایک سیلف انالیسس کیا جائے کہ اگر آپ استاد بن گئے ہیں تو آپ کی کیا ذمہ داری ہے. بالکل. اور وہ ذمہ داری آپ سے یہ ڈیمانڈ کرتی ہے کہ آپ ان 4 چیزوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے پھر آپ اپنا ایک لیکچر پیش کریں، آپ تربیت کی طرف جائیں، آپ انسٹرکٹ کریں. پھر شاید اگر آپ تھوڑا کرختگی بھی لائیں گے تو طالب علم اس کو پازیٹیولی ہی لے گا. بالکل، یہ بہت اچھی بات آپ نے کی. ڈاکٹر فرحت، آپ سے بھی میری گزارش ہے، کیا میسج دینا چاہیں گے ہمارے ویورز کو؟ میرا میسج یہ ہوگا کہ ایک چیز جو ہم لیک کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ ہم نے کتاب سے اپنا تعلق جو ہے وہ توڑ دیا ہے، یا ہم بہت، ہماری لائبریریاں جو ہیں وہ ویران ہو گئی ہیں. میں اپنی کلاس میں بھی ہمیشہ اپنے اسٹوڈنٹس کو یہ نصیحت کرتی ہوں کہ وہ کتاب ضرور پڑھیں، اپنا تعلق جو ہے وہ کتاب سے کبھی بھی مت توڑیں، کیونکہ یہ جو ہے اسی میں ہی ہماری کامیابی کا راز ہے. بالکل، اور یہی ہمارا بہترین دوست اور ساتھی ہے. ڈاکٹر ماجد، آپ سے سجیشن بھی لینی ہے اینڈ دین میسج. تھینک یو ویری مچ. جہاں تک سجیشن کا تعلق ہے تو میں کہتا ہوں کہ ہمیں تھیوری کے ساتھ ساتھ پریکٹیکل کی طرف آنا ہے. وہ جو کالر نے بات کی میں ان کے ساتھ کافی حد تک ایگری کرتا ہوں کہ ہمیں جو ہم بات کرتے ہیں، ہم کتابوں میں پڑھتے ہیں، جو بڑے بڑے لیکچرز دیے جاتے ہیں، آج کل تو ویبینار ہو رہے ہیں، بڑی بڑی کانفرنسز ہو رہی ہیں، میٹنگز ہو رہی ہیں، تو اس کو امپلیمنٹیشن کی طرف لے کے جائیں. تو آئی تھنک کہ پاکستان کے اندر جیسے ہم بات کرتے ہیں بجٹ آ گیا اور یہ آ گیا، وہ ڈاکومنٹ آ گیا، پالیسی آ گئی ایجوکیشن کی، تو ہماری جو بجٹ ہے، ہماری جو پالیسیز ہیں، ایجوکیشن پالیسی ہے ماشاءاللہ بہت بہتر ہے، بہت بہتر ہے. بٹ ایشو کیا آتا ہے ایگزیکیوشن کی طرف، اس کی امپلیمنٹیشن کو بھی یقینی بنانا ہم سب کی ذمہ داری ہے. اور میسج میں کنکلوڈ کیجئے گا. تھینک یو. کہ میسج کا تعلق ہے تو تمام لوگوں کے لیے یہ میسج ہے، خاص طور پہ اگر ہم ٹیچرز کی اور اسٹوڈنٹس کی بات کریں ان کے لیے، کہ میں خود بھی ٹیچر ہوں، 27 ایئر سے کام کر رہا ہوں. میں نے اپنی زندگی میں ایک لفظ ہے کاش، کاش کا استعمال کافی حد تک کم کر دیا. بالکل. اور وہ کیسے کم کیا ہے؟ بائی امپروونگ مائی ایکٹیویٹی.